अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। ख्वातीन व हजरात, जन जर ज़मीन, ये तीन झगड़े जो हैं ये आम हैं और ज़मीन पर ये फसाद पैदा करते हैं। जन का माना है औरत, औरत के झगड़े होते हैं। जर सोना है, सोने के झगड़े होते हैं और ज़मीन के झगड़े होते हैं। बहुत सारे लोग गरीब गुरबा जो हैं, पिसे होते हैं, और जालिम लोग जो हैं वो जुल्म करते हैं गरीबों के ऊपर, और उनका हाल पूछने वाला कोई नहीं होता। अदालतों में बड़े बड़े केस चल रहे होते हैं। और फिर सबसे बड़ी बात है कि एक शरीफ आदमी है, उसकी तरक्की रुकी होती है, उसको चांस नहीं मिलता, और जो मतलन के तलक़ात वाले सिफारशी लोग होते हैं वो आगे चले जाते हैं। इस तरह ही हर महकमे के अंदर, पुलिस डिपार्टमेंट में, फ़ौज में, और प्राइवेट अदारों के अंदर जो है वो गरीब आदमी पिसा हुआ है और वो तरक्की नहीं कर रहा। ये जुल्म और ज़्यादती में आते हैं सारे। ठीक है जी, मियाँ बीवी का झगड़ा होता है और लोग जो हैं उसको ज़्यादती करते हैं। खावंद उसका सारा माल हड़प कर जाता है, या बीवी जो है वो सारा कुछ हड़प कर जाती है। ये इसी तरीके से ज़ेवरों के मामलात हैं और ज़मीनों के मामलात हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो मैं कारी हामिद पिया आपसे मुखातब हूँ और आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताऊँगा जिसके पढ़ने से आपको आपके मसाइल जो हैं वो हल हो जाएंगे। वजीफ़ा ये है कि इसके दो तीन तरीके मैं आपको बता देता हूँ, जो आपको आसान लगे वो कर लें। और अगर आपको पढ़ने का शौक़ हो तो आप इसे पढ़ेंगे तो आपको इंशाअल्लाह बड़ा फ़ायदा होगा। कुरान शरीफ के अंदर एक आयत है, अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दुआ व यक्सिफ सू। आयत तो लंबी है लेकिन मैंने जहाँ तक पढ़ा है वहाँ तक ही आपने इसे पढ़ना है। इसका तरीक़ाकार तो पहला ये है कि नमाज इशा की आपने पढ़नी है, और पढ़ने के बाद आपने जो है 2 रकात क़ज़ाए हाजत के आपने पढ़ने, अपना मकसद रख लें। और जनाब आप नमाजी हैं तो नमाज पढ़ते हैं तो आपने ये अमल करना है, 2 रकात क़ज़ाए हाजत। पहली रकात के अंदर आपने अलम शरीफ पढ़ना है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और पूरी सूरत को पढ़ने के बाद फिर सूरत इखलास पढ़नी है। सूरत इखलास पढ़ने के बाद फिर आपने ये आयत जो है, अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दुआ व यक्सिफु सू, याद कर लें आप। और फिर जो है ना ये तकरीबन 30 मरतबा आपने पढ़नी है। 30 मरतबा आपने पढ़नी है, और पढ़ने के बाद फिर रुकू करना है, फिर सजदा करना है, सजदा करके फिर खड़े हो जाना है दूसरी रकात के लिए। फिर आपने जो है 1 मरतबा सूरत फातिहा पढ़नी है, और फिर 3 मरतबा सूरत इखलास पढ़नी है। फिर 40 मरतबा ये आयत आपने पढ़नी है। और पढ़ने के बाद आप जो है मुकम्मल करें नमाज को, अतहियात पढ़ें, और फिर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह कहने के बाद फिर आपने इस जो है कि इसी आयत को 41 मरतबा आपने पढ़ना है। और पढ़ने के बाद फिर आप सजदे में चले जाएंगे। सजदे में जाएंगे तो सजदे में हाथ ऐसे रखते हैं ना, तो ऐसे नहीं रखने, ऐसे रखने। और सजदे में चले जाएं, और सजदे में जाकर आप 7 मरतबा यही आयत पहले पढ़ेंगे, और पढ़ने के बाद आप 7 मरतबा पढ़ेंगे सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकत वर्रूह। फिर आपने अपने मकसद की दुआ करनी है और पूरी दुआ मांग लें, और मांगने के बाद फिर आप सर उठाकर जो है ना कि हाथों को अपने चेहरे के ऊपर मल लें। ठीक है जी। और ये आपका एक दिन का अमल हो गया। इस अमल को आपने तकरीबन जो है वो 7 दिन कर लें, 21 दिन कर लें, 41 दिन कर लें, और ये जो है कि आपका ज़बरदस्त काम अमल आपका हो जाएगा और कामयाबी हो जाएगी। दूसरे नंबर पे ये है कि जो हजरात इसको इससे खुला पढ़ना चाहते हैं तो आप इसे हर वक्त खुला पढ़ें, काम की नीयत कर लें, और नियत करने के बाद जो है आप इंशाल्लाह जो है कामयाब हो जाएंगे। और तीसरे नंबर पे जो तरीक़ाकार है वो ज़रा थोड़ा सा मेहनती वाला है कि आपने इसे 1,25,000 मरतबा पढ़ना है, और रोज़ाना की रूटीन के मुताबिक या रोज़ाना आप जो है कि इसे पढ़ें। और पढ़ने के बाद जो है कि मसलन कि रोज़ाना काउंट करते रहें,
تو کام کا ارادہ کر لیں، نیت کر لیں کہ میں نے جو بھی میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے میں اس کے حل کے لیے یہ کر رہا ہوں، تو انشاءاللہ جو ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں کے اندر میں نے بہت سارے 40 سالہ دور کے اندر میں نے بہت سارے بندوں کو یہ عمل بتایا ہے، خواتین کو، مردوں کو بتایا ہے، جنہوں نے کسی نے کہا کہ میں نے 3 دن پڑھا میرا مسئلہ حل ہو گیا، کسی نے کہا میں نے 4 دن پڑھا میرا مسئلہ حل ہو گیا۔ یقین پختہ ہونا چاہیے، قوت ارادی مضبوط ہونی چاہیے، اور رب کے آگے آپ گڑ گڑا کر دعا کریں تو اللہ پاک کرم کرنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے، مشکلوں کو آسان کرنے والا ہے، ہاں جی، اور ظلم اور زیادتی کو ختم کرنے والا ہے۔ یہ ساری تکلیفیں اللہ کی طرف سے آزمائش کی شکل میں آتی ہیں۔ تو آپ حضرات جو ہیں یہ عمل آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، کیونکہ یہ ایک خزانہ تھا علم کا، یہ ایک غیبی مدد اللہ کی طرف سے تھی کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو انسانی شکل میں مدد کے لیے بھیج دیتے ہیں، اور انسان جو دکھی ہوتا ہے اس کے درد کی دوا بن جاتے ہیں، اور آپ کے تمام مسائل جو رکے ہوئے ہیں، جو حضرات کہتے ہیں کہ جناب میرا جو ہے میں نے اتنا پیسہ لینا ہے وہ بندہ مجھے پیسہ نہیں دے رہا، اور جناب میری نوکری کا مسئلہ ہے، میری ترقی نہیں ہو رہی، اور جناب علی کے افسر جو ہے مجھ سے خفا رہتے ہیں، ہر محکمے کے اندر بھی افسر مجھ سے خفا رہتے ہیں، میری ترقی رکی ہوئی ہے، اور جناب علی بہت سارے مسئلے ہیں، یا میرا کاروباری شریک جو ہے، وہ جو پارٹنر ہے وہ میرے ساتھ ظلم اور زیادتی کر رہا ہے۔ آپ اس عمل کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے آپ کے مسئلے حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ ایک زبردست قسم کی قرآنی قوت ہے، اور آیات جو ہیں یہ اتنی پاور رکھتی ہیں کہ آپ جو ہے چند دنوں میں اس کا نظارہ دیکھ لیں گے، اور میں آپ کو یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ چند دنوں میں آپ اپنے مسائل حل کر لیں گے۔ وہ خواتین جو ہر وقت ٹینشن اور پریشانی میں رہتی ہیں اور بیماری میں مبتلا ہیں، ایسے حضرات جو طرح طرح کی بیماری میں مبتلا ہیں، ان کے لیے بھی یہ آیت شفا کے لیے ہے۔ آپ نظر بد لگ جائے، یا سحری علوم کے اثرات ہو جائیں، اور یا شیطانی وسوسے آپ کے اوپر غالب ہو جائیں، تو یہ آیت کا ورد بہت ہی زبردست قسم کا ہے کہ آپ اسے پڑھیں۔ اب لوگ جو عموماً بات جو ہے وہ میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ عصر کی نماز کے بعد اگر آپ کی تکلیفیں بڑھ جاتی ہیں تو سمجھ لو آپ کو نظر بد لگی ہے، یا شیطانی اثرات ہیں، یا مثلاً کہ کسی نے کوئی شرارت کی ہوئی ہے، تو آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ اور اگر دن میں تکلیف ہو جائے تو وہ جسمانی تکلیف ہے، اور اگر عصر کے بعد تکلیفیں ہو جائیں، رات دیر تک آپ کو تکلیف ہو، تو سمجھ لو کہ کوئی شرارت کر رہا ہے انسانی شکل میں یا شیطانی شکل میں۔ اس کے لیے یہ آیت جو ہے بڑی قوت اور پاور والی ہے۔ آپ اسے جب پڑھیں گے تو حدیثوں میں اس کے آیت کے حوالے ملتے ہیں، حدیث بخاری کے اندر بھی، کہ جناب علی کے صحابہ کرام نے اسے پڑھا، اور اپنے دکھ تکلیف ختم کرنے کے لیے، آزمائشیں اللہ کی طرف سے آتے ہیں، جب اللہ کو پکارو گے تو آپ کی جو ہے تکلیفیں، مصیبتیں، پریشانیاں اللہ پاک ختم کر دیں گے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے اوپر سے دکھ تکلیف پریشانی ٹینشن ختم فرما دے، اور آپ کو آزاد کر دے۔ آپ اللہ کا ذکر کریں، اللہ آٹومیٹک آپ کو آزاد کر دے گا۔ اگر آپ جو ہے نا اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ کو عبادت کریں گے، تو آپ کوئی مشکل کام تو نہیں ہے سارا دن سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھتے رہیں، اللہ اکبر پڑھتے رہیں، ہے جی، یا قیوم پڑھتے رہیں، کوئی مشکل کام ہے؟ آپ دنیا داری بھی کریں نا، آپ دنیا داری بھی کریں اور پڑھیں بھی، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ پر رحم اور کرم فرمائے، صحت اور تندرستی دے، عزت اور شہرت دے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔